वज़ीर-ए-आला पंजाब का बेरोजगार खानदानों को मुफ्त ज़रूरी जमीन देने का ऐलान। 25 साल लीज पर 5 एकड़ जमीन मिलेगी। मरीम नवाज का मियांवाली में तकरीब से खिताब, बोली हम सियासत नहीं खिदमत पर यकीन रखते हैं। वो दिन गए जब वोट तो मियांवाली से लिया जाता था और उन्हें जरूरियात के लिए रुलना पड़ता था। लोग कहते थे मुस्लिम लीग नून सिर्फ लाहौर में काम करती है। अब मियांवाली में भी इलेक्ट्रिक बस चलेगी। किसानों को अपना खेत अपना रोजगार प्रोग्राम से जमीन का मालिक बनाएंगे। मरीम नवाज का मियांवाली में मेडिकल कॉलेज बनाने का भी ऐलान। भारत को सेंटास मुआहदे में शमूलियत की दावत दी। आलमी सालिसी अदालत के फैसले के तहत भारत मुआहदे में शिरकत का पाबंद था। मुस्तकबिल में भारतीय जारहियत का मजीद सख्त जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी कहते हैं, भारत क्रिकेट को बांग्लादेश के खिलाफ हथियार बनाना चाह रहा था। हमारा फैसला क्रिकेट में सियासत को न लाने के लिए था। दाइश का मास्टर माइंड अफगानिस्तान में मौजूद है। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं चाहते। वज़ीर-ए-आज़म गजा बोर्ड ऑफ पीस इजलास में शिरकत करेंगे। हम आर्म बोर्ड में खुलूस नीयत से शामिल हुए। ईरान के अफगानिस्तान को तस्लीम करने के फैसले के बारे में इल्म नहीं। किसी हुकूमत को तस्लीम करना या ना करना हर मुल्क का अपना इख्तियार है। इंतहा पसंद नजरियात, अमन इस्तेहकाम, बर्दाश्त, रवादारी और बाहमी एहतराम जैसी बुनियादी इंसानी अक़दार की कमजोरी का बाइस है। तशद्दुद पर मबनी इंतहा पसंदी की रोकथाम के आलमी दिन के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म का पैगाम। कहा, इस्लाम एक अमन पसंद दीन, एतदाल, रवादारी, मकालमे और इंसानी जान के एहतराम का दर्ज देता है। पाकिस्तान ने कई दहाइयों के दौरान दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ बेमिसाल कुर्बानियां दी हैं। आलमी बरादरी देरीना तनाज़ात के मुनसिफाना और पुरअमन हल के लिए मौसर इक़दाम करे। महकमा खारजा के मुआविन वजीर बराए जनूबी और वस्ती एशिया जॉन मार्क फॉर्मर शाइन की अहम मुलाकात। अमरीकी वजीर के इस्लामाबाद और कोयटा के हालिया दहशतगर्द हमलों की मजम्मत। कहा, अमरीका हमेशा पाकिस्तान के ताल्लुकात को निहायत अहमियत की निगाह से देखता है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बहरीन के हम मनसब राशिद बिन अब्दुल्ला अल खलीफा का टेलीफोनिक राब्ता। इस्लामाबाद धमाके के शोहदा के लवाहिकीन से इजहार अफसोस। बहरीनी वज़ीर दाखिला ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बहरीनी हम मनसब से इजहार तशक्कुर। कहा, अक़वाम मुत्तहिदा को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होना है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म राजा फैसल मुमताज़ राठौर की सरबराही में वफ़द की मुलाकात। सदर को आज़ाद जम्मू कश्मीर की मजमूई सूरत हाल से आगाह किया गया। सदर से पार्टी मामलात पर मशावरत। सदर का भारतीय तसल्लुत में मुकीम कश्मीरी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और हक़ खुद इरादियत के लिए कौमी यकजहती और पुख्ता मौक़िफ़ पर जोर। सुप्रीम कोर्ट का बानी पीटीआई की आंख का मुआयना माहीन से कराने का हुक्म। बच्चों से फोन पर बात कराने की भी हिदायत। अटॉर्नी जनरल ने अदालती हिदायत पर अमल दरामद की यकीन दहानी करा दी। सेहत से मुतालिक रिपोर्ट अदालत में पेश। बानी पीटीआई का जेल सिक्योरिटी दस्तयाब खाने पर इजहारे इत्मीनान। चेकअप के दौरान किसी एक फैमिली मेंबर की मौजूदगी और फौरी तौर पर फैमिली मुलाकात की दरखास्त मुस्तरद। सेहत का मसला सबसे अहम है, इस मामले पर मुदाखलत जरूरी है। सेहत की सहूलियात फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी है और इस हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ जानना चाहते हैं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। साबिक़ आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा सीएमएच में ज़ेर इलाज। जनरल रिटायर्ड बाजवा को अपनी रिहाइशगाह पर गिरने की वजह से चोट आई। सानिया गुल प्लाजा की तहकीकात करने वाले जुडिशल कमीशन का इमारत के मुआयने का फैसला। जस्टिस आगा फैसल की सरबराही में कायम जुडिशल कमीशन 14 फरवरी को गुल प्लाजा का दौरा करेगा। जाए वकुआ पर आतिशबाजी के बाद रेस्क्यू और सर्च ऑपरेशन, मौजूद रास्ते और दीगर इंतजामात का जायजा भी लिया जाएगा। कमीशन फायर ब्रिगेड के एमसी, रेस्क्यू इदारे, एसबीसीए और दीगर इदारों को तलब करेगा।
سندھ حکومت کا فائر سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ہائی رسک عمارتوں کو سیل کرنے کا فیصلہ. صوبے میں 889 عمارتیں ہائی رسک قرار. 3633 عمارتوں کا معائنہ. 3319 کو فائر سیفٹی خامیوں پر نوٹس جاری. میڈیم اور لو رسک عمارتوں کو اصلاحی اقدامات کی ہدایت. سیلاب متاثرین کو ریکارڈ مدت میں مکانات تعمیر کر کے دیے. اس سے دنیا کی توجہ سندھ کی طرف مرکوز ہوئی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ایشیا پیسیفک شیلٹر اینڈ سیٹلمنٹس فورم 2026 سے خطاب. کہا فخر ہے ہم نے بلاول بھٹو کے وعدے کو پورا کیا. خواتین کو قیادت دے کر ملکیت وقار سماجی تبدیلی پیدا کی. رہائش صرف چھت نہیں بلکہ انسانی وقار، صحت اور ترقی کی بنیاد ہے. خاتون اول آسوہ بھٹو زرداری کا ایشیا پیسیفک شیلٹر اینڈ سیٹلمنٹس فورم سے خطاب. کہا سندھ پیپلز ہاؤسنگ فار فلڈ افیکٹیز پروگرام دنیا کا سب سے بڑا بحالی منصوبہ ہے جو 15 ملین سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچا رہا ہے. فورمز کی کامیابی بیانات میں نہیں بلکہ زمین پر بہتر زندگیوں میں ناپی جاتی ہے. اسلام آباد میں آن لائن ٹیکسی ڈرائیورز، بائیک رائیڈرز کی رجسٹریشن شروع. ڈیش بورڈ فعال. پہلے روز 313 ڈرائیورز رجسٹر. رجسٹریشن کے بعد جاری ہونے والا QR کوڈ گاڑی پر چسپاں کرنا لازمی قرار. غیر رجسٹرڈ ڈرائیورز اور گاڑیوں کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی. DC اسلام آباد کا انتباہ. کون بنے گا وزیر اعظم بنگلہ دیش؟ فیصلہ آج ہوگا. بنگلہ دیش میں عام انتخابات اور ریفرینڈم کے لیے ووٹنگ. BNP، جماعت اسلامی اور اتحادی امیدوار میدان میں. عوام کے ووٹ سے طارق رحمان یا شفیق الرحمان کا فیصلہ ہوگا. 300 نشستوں میں سے 299 پر براہ راست الیکشن. خواتین کے لیے 50 مخصوص نشستیں. پولنگ شام 4:30 بجے تک جاری رہے گی. انتخابات سے قبل کیے گئے عوامی سروے میں دونوں بڑے اتحادوں کے درمیان معمولی فرق. BNP کو 44.1%، جماعت اسلامی اتحاد کو 43.9% ووٹ ملنے کا امکان. جماعت اسلامی کو شیخ حسینہ کا تختہ الٹنے والی جین زی جماعت نیشنل سٹیزن پارٹی کی حمایت بھی حاصل. اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات مثبت. ایران کے ساتھ ڈیل ترجیح ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں مذاکرات جاری. ممکنہ ڈیل کے نتائج کا جائزہ لیا جائے گا. پچھلی بار ڈیل نہ ہونے کے بعد ایران کو مڈ نائٹ ہیمر بمباری کا سامنا کرنا پڑا. توقع ہے ایران اس بار زیادہ ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرے گا. گزشتہ سال ای میل کے ذریعے سائبر حملوں میں 15% اضافہ. عالمی ای میل ٹریفک کا تقریباً 45% اسپیم اور فراڈ پر مشتمل رہا. کیسپرسکی انٹرنیشنل نے اسپیم سے متعلق تازہ تجزیاتی رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق ایک سال میں 14 کروڑ 40 لاکھ سے زائد نقصان دہ ای میل صارفین تک پہنچی. ایشیا پیسیفک خطہ 30% کے ساتھ ای میل سائبر حملوں میں سر فہرست رہا. پاکستان کا دوسرا مقامی سیٹلائٹ EO2 کامیابی سے لانچ. سپارکوں نے چین کے یونگ جیانگ سی شور سینٹر سے ہم سنگ میل طے کر لیا. سیٹلائٹ زمین کے مشاہدے اور امیجنگ کی صلاحیت بڑھائے گا. بہاولپور کے صحرائے چولستان میں فراٹے بھرتی اور دھول اڑاتی 21ویں چولستان انٹرنیشنل ڈیزرٹ جیپ ریلی جاری. تمام ریسرز آج دلوش اسٹیڈیم قلعہ دراوڑ کے مقام پر کوالیفائنگ راؤنڈ میں ایکشن میں. 4 کلومیٹر کے کوالیفائنگ راؤنڈ میں ریسرز نے اپنی مہارت دکھائی. دفاعی چیمپئن زین محمود اپنے ٹائٹل کا دفاع کریں گے. ملکی اور غیر ملکی 120 سے زائد مرد و خواتین ریسرز شریک ہیں. ڈیزرٹ جیپ ریلی میں ریسرز کو 500 کلومیٹر کا ٹریک عبور کرنا ہوگا. فائنل ریس 15 فروری کو منعقد ہوگی. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.